अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं राजा उमर और आप देख रहे हैं न्यूज़ की दुनिया HD। नाजरीन, मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं मोहम्मद नदीम भट्ट साहब, जो कि सदर हैं मुस्लिम मरकजी बाजार के और सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं मुस्लिम लीग ऑफ सिटी गुजरात के। इनकी ताजर बरादरी से वाबस्तगी दारीना है और इन्होंने ताजर बरादरी के मसाइल के हल के लिए भी बहुत अहम इकदाम किए। आइए हम इनसे बात करते हैं और इनसे पूछते हैं कि ये किस तरह से ताजर कम्युनिटी के सरबराह बने और इनको ताजर बरादरी की खिदमत का शौक कहाँ से पैदा हुआ। जी भट्ट साहब। जी बहुत शुक्रिया जनाब राय साहब मोहतरम। मैं अरसा 10-12 साल से ताजर कम्युनिटी की खिदमत कर रहा हूँ। हमारे मुस्लिम बाज़ार में अरसा दराज से एक इशू चल रहा था कि मुस्लिम बाज़ार का कोई बड़ा कोई नहीं था, एक इकट्ठ नहीं था, इत्तेहाद नहीं था। छोटे जो यूनियन के हमारे मेम्बरान हैं उन्होंने एक फ़ैसला किया कि हम मुस्लिम बाज़ार को यकजान करते हैं, एक धड़ा एक सदर लेके आते हैं ताकि मुस्लिम बाज़ार जो मसाइल इसको दरपेश हैं वो बेहतर तरीके से हल हो सके। तो चौक पाकिस्तान से लेके तिम्बल चौक तक जितनी भी ट्रेड यूनियन है उन्होंने मुझे अपना मरकज़ी सदर अनाउंस किया और मेरे साथ 18 बंदों की मुकम्मल बॉडी है, जिसमें हमारे जनरल सेक्रेटरी हैं शेख इमरान हीरा साहब, सीनियर नायब सदर हैं यूसुफ भट्ट साहब, सरपरस्त आला हमारे अल्लाह उनको जनतों में अपने में घर करे दाऊद भट्ट साहब थे, सरपरस्त हमारे हैं मुबशर फ़ारूक साहब, शेख मुबशर फ़ारूक साहब, मलक सोनी साहब हमारे ग्रुप लीडर हैं। उसमें चौक पाकिस्तान पे खादम सैन सलीमी साहब हैं, अब्दुर्रहमान भट्ट साहब हैं। उसके आगे फिर मैं सारे अब पूरे बाज़ार में जो अपनी नुमाइंदगी आपको गिना देता हूँ। तिम्बल चौक में हमारे मेहर असलम मिट्ठू साहब हैं, फिर शेख वकार वईस साहब हैं, उसके बाद मलक सोनी साहब हैं, सेठ सजाद साहब हैं, सराफा बाज़ार में सेठ वहीद सराफ हैं और दिलबर सराफ हैं, अली अरशद सराफ हैं, मोती बाज़ार में अब्बास शाह साहब हैं, महमदी बाज़ार में शेख आमर साहब हैं, कटरा बाज़ार में दाऊद खान साहब हैं। तकरीबन कुछ नाम अगर 2-3 मैं भूल भी गया हूँ तो, लेकिन पूरे बाज़ार में हमारी नुमाइंदगी मौजूद है। और अल्लाह का शुक्र है एक साल में जो हमने काम करवाए हैं मुस्लिम बाज़ार में, ये कई सालों तक जो है ना वो नहीं हो सके इस तरह के काम। मैं गुजरात चैम्बर का एग्जेक्टिव मेंबर भी रहा हूँ 2015-16 में, तो उस प्लेटफॉर्म से भी मैंने ताजर कम्युनिटी की जो है खिदमत की है। जब से मैं मुस्लिम बाज़ार का प्रेसिडेंट बना हूँ, मुस्लिम बाज़ार की तरीना मसला था, एक टफ टैल हमारे बाज़ार की ख़त्म हो चुकी हुई थी और नालियाँ जो है ना वो बाज़ार की दोनों साइड पे बिल्कुल नहीं थी। हमने दोनों साइडों पे नालियाँ बनवाई और 3 करोड़ की लागत से वफाकी वज़ीर चोई सालक साहब का फ़ंड से हमने पूरे मुस्लिम बाज़ार में, जिसमें मोती बाज़ार भी कटरा बाज़ार भी शामिल है, हमने टफ टैल लगवाई और नालियाँ बनवाई। उसके बाद मैंने मोहतरम राय साहब 3 ट्रांसफार्मर जो है ना वो मैंने चेंज करवाए हैं, 200 का 200 करवाया और एक नया लगवाया है। उसके बाद बिजली की हमारी तारें जो मुस्लिम बाज़ार में लटकी हुई थी, जब से हमारे ऊपर से शेड उतरे हैं बाज़ार की तारें नीचे लटक गई थी। मैंने जितना भी मुस्लिम बाज़ार में छोटे बड़े बाज़ार आते हैं सब की तारें उनको क्लिपिंग करवाया और उनको साइड पे करवाया। उसके बाद 11 kV हमारी मुस्लिम बाज़ार में से गुजरती थी, उसको भी मैंने इंसुलेट करवाया। जो तिम्बल बाज़ार से लेके पतासा वाले चौक तक इंसुलेट तार 11 kV जो है ना वो हमने डलवाई है। आपने अभी देखा कि इसी साल में मरकजी अंजुमन ताजरा में गहमा गहमी का माहौल पैदा हुआ और 2 प्रेसिडेंट सामने आ गए। आप इन 2 प्रेसिडेंट को और मरकजी अंजुमन ताजरा को किस लिहाज से देख रहे हैं? देखिए जी, इससे पहले भी दो ही प्रेसिडेंट थे। एक धड़ा है जिसके प्रेसिडेंट हैं जवेद भट्ट साहब और दूसरा जो ग्रुप है उसके पहले थे शेख अफजालुर रहमान शाह साहब, अल्लाह उनको जन्नतों में गार दे। उनकी फौतगी के बाद, उनकी वफात के बाद शेख अफजाल साहब आए हैं, वो भी एक ग्रुप के सदर हैं और जवेद भट्ट साहब भी अपने धड़े के सदर हैं। 2 ग्रुप इस वक्त काम कर रहे हैं ताजरों की फलाह के लिए। भट्ट साहब, आप क्या देख रहे हैं कि 2 धड़े काम कर रहे हैं, आया कि ताजर बरादरी के मसाइल हल वाकई हो रहे हैं? देखें जी, ताजर बरादरी जो मरकज़ में है उसमें वीक तो है। जिस तरह मुस्लिम बाज़ार में एक प्रेसिडेंट आया है, ताजर जो मुस्लिम बाज़ार के हैं उनको क़ुव्वत मिली है, ताकत मिली है। उनके जो मसाइल थे जो कभी इतने अरसे से हल नहीं हुए वो बड़ी अब जल्दी से हल हो रहे हैं। हम एक यूनिटी हो गए हैं, एक इत्तेहाद हो गया है। इसी तरह मरकज़ में भी एक यूनिटी होनी चाहिए, एक इत्तेहाद होना चाहिए, एक सदर होना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है। दोनों धड़े जो है ना वो मिल बैठ जाएँ और बैठ के इसके ऊपर प्रैक्टिकल बात करें, प्रैक्टिकल बात करके इसके ऊपर आगे चलें, एक दूसरे को इज्जत दें, एहतराम दें। हम इसके लिए बिल्कुल हम जवेद भट्ट साहब के साथ हैं, उनका दड़ा है। हम उनको ये कहते हैं कि ताजर एक दूसरे की सबसे पहले इज्जत करें, इज्जत करने के बाद एक प्लेटफॉर्म पे बैठें। अच्छा भट्ट साहब, आप क्या देख रहे हैं कि मरकजी अंजुमन ताजरा के इंतखाबात होने चाहिए? जी बिल्कुल राय साहब, हम इस हक में हैं कि मरकजी अंजुमन ताजरान के इलेक्शन होने चाहिए। जमहूरियत जो है ना उसमें
معاملات بہتر حل ہوتے ہیں. کسی بھی جگہ پہ سیاسی ہو، تاجروں کی ہو، کسی بھی جگہ پہ ہم جب تک جمہوریت کو لے کے چلیں گے، ایک لیگل پروسیجر کو لے کے چلیں گے، ہماری عزت ہوگی. گھر بیٹھے جو صدر بننا یہ کوئی کمال نہیں ہے، لوگوں کے دلوں میں بس کے صدر بننا کمال یہ ہے. ہم بالکل جوید بٹ صاحب بھی تیار ہیں الیکشن کے لیے، شیخ افضال صاحب بھی تیار ہیں الیکشن کے لیے. دونوں گروپ ان کا موقف یہ ہے کہ الیکشن ہونے چاہیے. لیکن جوید بٹ صاحب کے کچھ خدشات ہیں. وہ کہہ رہے ہیں میرے خدشات دور کریں تو میں آپ کے ساتھ بیٹھوں گا، لیکن اس کے لیے کچھ ٹائم لگے گا. اتنی جلدی اتنے سالوں کا گیپ ہے کہ اتنے سالوں سے مرکز کے الیکشن نہیں ہوئے. اب ہم کہیں یہ 1-2 پروگرام میں یا 10 دنوں میں یا 15 دنوں میں ہم الیکشن کی طرف چلے جائیں گے، ایسا ممکن نہیں ہے. دونوں دھڑوں میں آپس میں اختلافات بھی ہیں، رنجش بھی ہیں، ایک دوسرے سے کوئی اتنا اچھا تعلق نہیں ہے. سب سے پہلے ان کو اچھا تعلق قائم کرنا پڑے گا. جب اچھا تعلق قائم کریں گے تو مل کر بیٹھیں گے ایک ٹیبل پر. میں نے پہلے کہا کہ یہ خدمت ہے تاجروں کی، اپنے کاروبار کو چھوڑ کر اپنی جیب سے پیسہ لگا کر تاجروں کی خدمت ہے. تاجروں کی خدمت تب بھی ہم کر سکیں گے جب ہم اس کو انا کا مسئلہ نہ بنائیں، اس کو ہم ایک بڑا لائٹ سے ماحول میں، ایک پیار و محبت والے ماحول میں بیٹھیں، اور جہاں پہ جس کا جو عزت بنتی ہے اس کو دینی چاہیے، بجائے کہ اس کے اوپر اس کی کردار کشی کریں. جب آپ کسی کی کردار کشی کریں گے تو ہم ایک جگہ پر نہیں بیٹھ سکیں گے اور الیکشن کا ماحول نہیں بن سکے گا. بٹ صاحب آپ کیا دیکھتے ہیں کہ ان دونوں گروپس کے آپس میں کون لوگ ہیں جو ان کو بٹھا کر جو ہے ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کرنے میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ کچھ سجیشن ہے آپ کے پاس ایسے؟ دیکھیں جی، یہ تاجر یونین کا ہی انتخاب ہونا ہے اور تاجروں کا ہی کام ہے اس میں بیٹھیں. میں نے اپنی خدمات جو ہے نا وہ پیش کی ہیں. اس سے پہلے بھی آپ کو میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ ایک کمیٹی بنی، ایک پروگرام میں بیٹھ کے 3 بندوں کی کمیٹی بنی. اس کمیٹی میں شامل نہیں تھا، لیکن میں نے پھر بھی ان کے ساتھ رابطہ کیا. ان کو میں نے بولا کہ میری جہاں پہ آپ کو ضرورت ہے میں حاضر ہوں. اب دوبارہ ایک پروگرام ہوا ہے، اس میں پھر 4 لوگوں کی کمیٹی بنی ہے جس میں مجھے بھی شامل کیا گیا ہے. اب وہ 4 بندوں کی کمیٹی ہے، اس میں بھی شامل ہوں. ہم بالکل اس چیز کو لے کر آگے چلیں گے، ٹھیک ہے، اچھے ماحول میں، دوستانہ ماحول میں ہم انشاءاللہ الیکشن کی طرف لے کر جائیں گے. اس کے علاوہ بھی کوئی بھی تاجر اس کے اوپر کو اپنی خدمات پیش کرنا چاہتا ہے، اس میں شامل ہونا چاہتا ہے اس کمیٹی میں، وہ سمجھتا ہے کہ میں اس معاملات کو بہتر طریقے سے لے کے چل سکتا ہوں، ویلکم، وہ آئے. میں تو کہتا ہوں کہ یہ کمیٹی تھوڑی سی لینتھی ہونی چاہیے، اس میں 4-5-6 لوگ اور ڈالنے چاہیے تاکہ بہتر حل جو ہے نا، کوئی نہ کوئی اچھی سجیشن آئے تو ہم اس کو لے کے آگے چلیں. سب ابھی ریسنٹلی یہاں پر مین بازار میں ایک مارکیٹ کو آگ لگی جس میں 1 کروڑ روپے کا نقصان ہوا. آیا کہ جو تاجر برادری ہے اس کو چاہیے کہ مل کر گورنمنٹ کے ساتھ مل کر ان کا نقصان کچھ نہ کچھ پورا کرنا چاہیے؟ دیکھیں، ہم نے اس بارے میں جن کا نقصان ہوا ہے، ہمارے بھائی ہیں، مہر علی صاحب، مہر عدنان صاحب، مہر عمر صاحب، بڑے اچھے دوست ہیں، بڑے اچھے بھائی ہیں. جب سے ان کی آگ لگی ہے، صبح 4 بجے کا ٹائم تھا. ہمارے جنرل سیکرٹری صاحب عمران بھائی دیرا صاحب، نائب صدر شیخ عزیز صاحب، جب ان کو 4 بجے پتہ چلا ہے کہ بازار میں آگ لگی ہے، وہ اسی وقت موقع پہ پہنچ گئے ہیں اور انہوں نے جتنا کو ہو سکتا تھا انہوں نے ان کے ساتھ تعاون کیا ہے. فائر بریگیڈ 1122 آئی ہے. 1122 صرف بازار میں انٹرس ان کی گاڑی نہیں ہو سکی کہ تاریں لٹکی ہوئی تھیں. تاروں کی وجہ سے، بجلی کی تاروں کی وجہ سے ان کی گاڑی اندر انٹر نہیں ہو سکی، جس کی وجہ سے ان کا نقصان زیادہ ہوا ہے. اوپر اور نیچے دونوں سٹوریاں جو ہیں نا ان کی جل گئی ہیں. تو ہم نے کوشش کر رہے ہیں کہ ہم جو ہے نا 4 کور تاریں بازار میں ڈلوائیں، جو تاریں کراسنگ کر رہی ہیں، لٹکی ہوئی ہیں، ان کو ختم کریں. جہاں تک آپ نے بات کی ان کی نقصان کی، اللہ کا شکر ہے وہ بڑے جرأت اور بڑے دلیر لوگ ہیں. اللہ نے ان کو اس آزمائش میں ڈالا ہے، انشاءاللہ اللہ ان کے اوپر فضل بھی کرے گا. انہوں نے کہا ہے کہ ڈی سی صاحبہ سے ہماری بات ہوئی، انہوں نے بھی بولا میں کمشنر صاحب کو لیٹر بھیجتی ہوں ان کے نقصان کا کو ازالہ کیا جائے. انہوں نے بولا ہمیں کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، اللہ نے دیا ہوا تھا اس نے لے لیا، وہ پھر دے دے گا. تو میں ان کی اس بات کو جو ہے ان کی اس عزم کو سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے اتنی بڑی بات کی ہے. وہ صرف چاہتے ہیں کہ ہماری جو بجلی کی تاریں لٹکی ہوئی ہیں ان کا کوئی حل ہو جائے، تاکہ میرا جو نقصان ہوا ہے وہ تو ہو گیا، کسی اور تاجر کا نقصان نہ ہو. فائر بریگیڈ 1122 اندر آ جاتی تو میرا نقصان کم ہو سکتا تھا. ہم بھی انشاءاللہ اس کے اوپر عمل پر ہیں. ہم نے بھی کوشش کر رہے ہیں کہ بہت جلد ہماری کوشش ہوگی کہ بازار میں جو تاریں لٹکی ہوئی ہیں ان کا کوئی حل کیا جائے. اچھا بٹ صاحب، آخر میں آپ جوید بٹ گروپ، شیخ بھٹا گروپ اور تاجر برادری کو کیا پیغام دیتے ہیں؟ تاجر برادری کو پیغام یہی ہے کہ ہم سب بھائی ہیں، تاجر ہیں، ہمارا کوئی کسی کے ساتھ کوئی مخالفت نہیں، کوئی جھگڑا نہیں، کوئی لین دین کا تنازع نہیں. ہم آ رہے ہیں خدمت کے لیے.
जो बंदा खिदमत के लिए आता है वो अपना दिल बड़ा करे और एक दूसरे के लिए मोहब्बत और प्यार का रिश्ता कायम करे। कि अगर किसी ने किसी के साथ को दिल आज़ारी की है तो उसको फ़ोन कर ले कि भाई मेरे से आपकी दिल आज़ारी हुई है, आगे आगे नहीं होगी, आए मिल के बैठते हैं और ताजरों की फलाह के लिए काम करते हैं। जब आप अना रखेंगे, आप अपने अंदर वो अना पैदा करके चलेंगे तो फिर कभी भी ताजर एक नहीं हो सकते। जी नाज़रीन, मेरे साथ ये नदीम भट्ट साहब मौजूद थे जो जिन्होंने बहुत अच्छी अच्छी बातें की और हमें उन्होंने बताया कि किस तरह एक ताजर अपनी ताजर बरादरी की खिदमत कर सकता है। इन्होंने ये भी बताया कि इन्होंने अपने ज़ाती तल्लुकात की बिना पर 3 करोड़ से जायद रकम की यहाँ पर टफ टाइल लगवाई, इन्होंने यहाँ पर ट्रांसफार्मर भी लगवाए और दीगर भी वर्क जारी है। और यहाँ पर उन्होंने एक बहुत अच्छी बात एक और भी कही कि वो क्योंकि रिसेंटली यहाँ पर एक आग लगने का बहुत बड़ा सानहा हुआ था जिसकी मद में करोड़ों का नुकसान हुआ, जिस पर इन्होंने कहा है कि इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे 4 कोर तार भी यहाँ पर लगवाएंगे। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि इंतखाबात होने चाहिए और दोनों ग्रुप्स को इन्होंने यही ताकीद की कि आप मिल बैठें और बैठकर कोई एक अच्छा पैगाम तमाम बिजनेस कम्युनिटी के लिए लाएं जो कि उनको लिए खुशी का बायस हो। इसके साथ ही अपने मेजबान राजा मोहम्मद उमर को दीजिए इजाजत। मज़ीद खबरों अपडेट्स के लिए देखते रहिए हमारा चैनल पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद। मज़ीद खबरें और अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल एंड प्रेस द बेल